सीरियल कभी मैं कभी तुम की एपिसोड 33 से लेकर लास्ट एपिसोड तक की स्टोरी शेयर करूंगी, जिसमें आप लोग देखेंगे कि शर्जीना जो कि मुस्तफ़ा की कॉल्स मुसलसल बार बार इग्नोर किए जा रही होती है। इसके किसी भी मैसेज या कॉल का कोई जवाब नहीं देकर वो खुद भी परेशान होती है और मुस्तफ़ा को भी परेशान किया हुआ होता है, लेकिन इसके बावजूद इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा होता। लेकिन शर्जीना की माँ ये सब देख रही होती है। वो अच्छी तरह से जानती है कि मुस्तफ़ा कितनी मोहब्बत करता है शर्जीना से। अगर इसे अनजाने में कोई गलती हो भी गई है तो शर्जीना को उसे माफ़ कर देना चाहिए। भले ही शर्जीना का वालिद कितना ही मुस्तफ़ा से गुस्सा होता है, लेकिन शर्जीना की माँ मुस्तफ़ा के साथ होती है, क्योंकि वो हस्पताल में मुस्तफ़ा को शर्जीना के लिए रोता तड़पता और रातों को जागता हुआ देख चुकी होती है। वो शर्जीना से खुद भी इस बारे में बात कर चुकी थी, लेकिन बार बार उसे ये कहना या फिर मियाँ बीवी के आपस के मामले में यूँ शर्जीना को अपने घर जाने के लिए उकसाना उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता। वो नहीं चाहती कि पहले ही इनकी बेटी परेशानी और सदमे से बाहर नहीं निकली और मजीद इनको प्रेशराइज नहीं करना चाहती। शाम होती है तो शर्जीना की बड़ी बहन अपने मायके के रहने के लिए आती है। वो शर्जीना को इस दुख में देखकर बहुत गमज़दा होती है, क्योंकि इनमें से कभी भी किसी ने ये सोचा नहीं था कि शर्जीना, जो सब बहनों में से ज़्यादा समझदार और सेंसिटिव थी, इसको ही इतनी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। वो फिर अपनी अम्मी के पास आती है कि शर्जीना ने मुस्तफ़ा भाई से राब्ता किया या नहीं। इसकी माँ उससे परेशानी का इजहार करती है कि नहीं बेटा, शर्जीना तो जैसे जिद से लगा के बैठ गई है। मुस्तफ़ा तो बेचारा रोज़ इतने मैसेजेस और कॉल करता है, लेकिन ये उसे कोई जवाब ही नहीं देती। शर्जीना की बहन कहती है कि अम्मी आपने बात नहीं की। फिर इससे इस बारे में वो जवाब देती है कि नहीं बेटा, मैंने तो सिर्फ एक ही बार कहा था, लेकिन मुझे यूँ शर्जीना को परेशानी में बार बार एक ही बात करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। तुम आ गई हो ना, फिर तुम बात करके देखो, पता नहीं तुमसे कोई दिल की बात ही कर दे। वो कहती है जी अम्मी मैं समझाती हूँ उसे। फिर वो शर्जीना के पास जाती है। इसका हाल वाल पूछने के बाद आहिस्ता आहिस्ता बातों में मुस्तफ़ा का जिक्र करती है कि तुम्हारी बात हुई मुस्तफ़ा भाई से, क्या कह रहे हैं, कब तक लेने के लिए आएंगे। शर्जीना मुंह पर तंजिया मुस्कुराहट लाते हुए कहती है क्यों, तुम्हें मेरा यहाँ पर रहना अच्छा नहीं लग रहा। तो शर्जीना की बहन उल्टा शर्मिंदा हो जाती है कि नहीं, मेरा ये बिल्कुल मतलब नहीं था, ये तुम्हारा भी घर है, तुम्हारा जितना दिल चाहता है तुम यहाँ रह सकती हो। तो शर्जीना उससे कहती है कि मैंने नहीं जाना वहाँ, हमेशा हमेशा के लिए वहाँ से घर छोड़कर आ गई हूँ। मेरे और मुस्तफ़ा की सोच में बहुत फ़र्क आ गया है, हम दोनों का एक साथ रहना बहुत मुश्किल है, मुझे नहीं लगता कि हम कभी भी एक साथ रह पाएंगे। शर्जीना ये कहते हुए बहुत दुखी होती है। मुश्किल से ये अल्फाज इसके मुंह से निकल रहे होते हैं। शर्जीना की बहन कहती है कि नहीं शर्जीना, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है मुस्तफ़ा भाई के बारे में। मैं मानती हूँ इनसे गलती हुई है, लेकिन तुम इतनी बड़ी सज़ा मत दो इन्हें। मैंने खुद देखा है इन्हें तुम्हारे लिए रातों को रोते हुए तड़पते हुए जागते हुए अस्पताल में। तुमने जो इतने दिन हो गए हैं इनसे बात नहीं की, इतनी सज़ा काफ़ी है इनके लिए, तुम्हें बात कर लेनी चाहिए अब। और शर्जीना मैं ये बात भी अच्छी तरह से जानती हूँ कि तुम भी मुस्तफ़ा भाई के बगैर खुद को अकेला और उदास महसूस कर रही हो। लेकिन शर्जीना उसे कोई भी जवाब नहीं देती और खामोशी से बैठी अपनी बहन की बातें सुने जा रही होती है। दूसरी तरफ मुस्तफ़ा का पार्टनर उसे फ़ोन करता है कि इतने दिन हो गए, तुमने छुट्टियां की हुई हैं, अब बस भी कर दो और काम पर आओ, जो होना था वो हो गया, मज़ीद खुद को परेशान क्यों कर रहे हो। तुम जितना फारिग रहोगे उतना ही सोचोगे और बेवजह के ख्याल तुम्हारे जहन में आते रहेंगे, जो मज़ीद तुम्हें ज़्यादा परेशानी में मुब्तला करेंगे। मैं तो कहता हूँ कल से कंपनी को ज्वाइन करो, पहले ही बहुत नुकसान हो चुका है। मुस्तफ़ा भी इसकी बातों से एग्री करता है और उसे भी लगता है कि उसे अब वापस काम पर जाना चाहिए। आखिर कब तक वो यूं घर बैठा रहेगा। अगली सुबह वो तैयार होकर जैसे ही अपने कमरे से बाहर आता है तो सामने मंसूर साहब और शगुफ्ता बेगम बैठे बातें कर रहे होते हैं और मुस्तफ़ा अपने कदम वहीं रोक लेता है इनकी बातें सुनने के लिए। शगुफ्ता कहती है कि अदील जैसा भी था तो मेरा बेटा ना, आखिर मैं एक माँ हूँ, इसके लिए तड़पती हूँ, मेरी दिन रात की नींदें उड़ गई हैं। जेल वाले पता नहीं मेरे बच्चे के साथ कैसे सलूक कर रहे होंगे। ऊपर से इसने कोई जुर्म भी तो नहीं किया जो इल्ज़ाम इस पर लगा है, जेल भिजवाया गया है। इस माँ बाप बेटी ने सारी ज़िंदगी जेल में कैसे गुजारेगा। वो तो मंसूर साहब कहते हैं कि जो तुम्हारे बेटे ने इनकी बेटी के साथ किया तो वो तुम्हें नज़र नहीं आता।
ان کے پیسے چوری کیے اور شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی دوسری عورتوں میں منہ ماری کرتا رہا۔ یہ جرم نہیں تو اور کیا ہے؟ شگفتہ کہتی ہے ٹھیک ہے میں مانتی ہوں، لیکن رباب بھی تو اپنے خاوند کو خاوند نہیں مانتی تھی، وہ بھی تو اسے منہ نہیں لگاتی تھی، تو میری بیٹی کا کیا قصور ہے؟ اس لیے اس نے بھی تو کہیں نہ کہیں منہ ماری کرنی ہی تھی۔ اگر وہ اپنے شوہر کو عزت دیتی، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتی، تو اسے کیا ضرورت تھی دوسری عورتوں کو دیکھنے کی؟ اور مصطفیٰ یہ ساری باتیں سن رہا ہوتا ہے کہ عدیل جیسا بھی تھا تو اس کا بھائی نا، اور اسے اس کی مدد کرنی چاہیے۔ عدیل اپنے بھائی کے لیے نہ ہی صحیح، اپنے ماں باپ کے لیے ہی صحیح جو اسے محبت کرتے ہیں۔ پھر وہ کچھ سوچتے ہوئے اپنے آفس جاتا ہے اور اپنے پارٹنرز کو ساری بات بتاتا ہے کہ اس کے بھائی نے کیا کیا۔ وہ کہتا ہے کیا تم کسی اچھے وکیل کو جانتے ہو جو اسے رہائی کروا سکے؟ تو اس کا پارٹنر کہتا ہے کہ ہاں میں جانتا ہوں، اور بہت اچھے وکیل ہیں دو میرے پاس جو جلد سے جلد تمہارے بھائی کی ضمانت کروا دیں گے۔ تو مصطفیٰ کہتا ہے کہ ان سے بات کرو، وہ جتنے پیسے مانگتے ہیں انہیں اس سے بھی زیادہ دو، لیکن میرے بھائی کو باہر نکلوا دو۔ پھر وہ مصطفیٰ کو ان وکیلوں کے پاس لے کر جاتا ہے اور ان سے بات کر کے اسے پتہ چلتا ہے کہ عدیل واقعی باہر آ سکتا ہے۔ جن جھوٹے الزاموں کے تحت اسے اندر کیا گیا تھا وہ جھوٹ ہیں۔ پھر وہ مصطفیٰ نے یہ جلد سے جلد کرنے کو کہا، اور 2 دن بعد مصطفیٰ کا پارٹنر اسے بتاتا ہے کہ مبارک ہو، وکیل نے ضمانت کے پیپرز تیار کروا کے پیپرز کو امپروو کرا دیا ہے، آج تمہارے بھائی کی ضمانت ہو جائے گی، تم لینے کے لیے چلے جانا۔ اسے مصطفیٰ بہت خوش ہوتا ہے اور اپنے دوست کا شکریہ ادا کرتا ہے، یہ سب تمہاری وجہ سے ہی ممکن ہوا، پھر نہ مجھے تو عدالتوں کا دور دور تک کوئی پتہ نہیں تھا۔ پھر وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر عدیل کو لینے کے لیے جاتا ہے۔ جیسے ہی عدیل کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی ضمانت ہوئی ہے اور ایک پولیس والا اسے لینے کے لیے آتا ہے، عدیل کو تو اپنے کانوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا کہ اس کی ضمانت جو اس نے امید ہی نہیں چھوڑ دی تھی کہ شاید کبھی ہو پائے گی بھی یا نہیں، یہ کیسے ممکن ہوا اور کس نے کروائی۔ تو پولیس والا اسے بتاتا ہے کہ آپ کا بھائی آیا تھا۔ عدیل اس بات پر ہنس دیتا ہے کہ مذاق مت کرو اور سچ سچ بتاؤ کس نے کروائی ہے، کیونکہ عدیل تو مصطفیٰ اور شرجینہ کو جس حالت میں دیکھ کر آیا تھا اسے تو یہ قبول کرنا بہت مشکل تھا، بلکہ سوچنا بھی مشکل تھا کہ مصطفیٰ ضمانت کروا سکتا ہے۔ پھر وہ آگے جا کر دیکھتا ہے تو اس کے سامنے واقعی مصطفیٰ کھڑا ہوتا ہے، جو کہ بہت ہی عالی شان والے سوٹ بوٹ پہن کر کسی ہیرو سے کم نہیں لگ رہا ہوتا۔ عدیل کو یوں محسوس ہو رہا ہوتا ہے جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہو۔ وہ ضمانت کی پیپرز پر سائن کرتا ہے اور باہر آتا ہے۔ اسے پہلے کہ عدیل مصطفیٰ سے کچھ پوچھے، مصطفیٰ اپنی گاڑی کی طرف بڑھتا ہے۔ عدیل حیران رہ جاتا ہے اتنی بڑی گاڑی دیکھ کر، اور مصطفیٰ سے کہتا ہے یہ گاڑی تمہاری ہے یا کسی کی چوری کر کے لے آئے ہو؟ مصطفیٰ عدیل کی طرف مسکرا کر کہتا ہے کیا تم نے مجھے اپنی طرح سمجھا ہوا ہے؟ پھر عدیل شرمندہ ہو کر اپنا سر نیچے کر لیتا ہے، اور اس کے بعد جب عدیل گھر جاتا ہے تو گھر کو دیکھ کر اس کو جھٹکے لگ رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد مصطفیٰ عدیل کو چھوڑ کر وہاں سے آفس چلا جاتا ہے۔ منصور صاحب اور شگفتہ عدیل کو دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں کہ تمہیں جیل سے کس نے رہائی کروائی؟ عدیل کہتا ہے یہ سب مصطفیٰ نے کروایا ہے۔ اس کے بعد شگفتہ اور منصور صاحب سب باتیں مصطفیٰ کے بارے میں عدیل کو بتا دیتے ہیں کہ یہ گھر اور گاڑی اس کے پاس کیسے آئی۔ عدیل یہ سب سننے کے بعد بہت شرمندہ ہوتا ہے اور وہ اپنے ماں باپ سے معافی مانگ لیتا ہے۔ اس کے بعد وہ سب مل کر شرجینہ کے گھر جاتے ہیں اور شرجینہ سے معافیا مانگتے ہیں۔ معافیا مانگنے کے بعد شرجینہ کو گھر لے آتے ہیں۔ اس طرح شرجینہ اور مصطفیٰ کی ایک بار پھر سے ایک ہو جاتے ہیں۔ اس طرح ہوتی ہے ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ۔ اور دوسری طرف دوستوں، جب رباب کو پتہ چل جاتا ہے کہ عدیل کی رہائی ہو گئی ہے تو وہ غصے سے پاگل ہو جاتی ہے اور اپنے باپ کو فون کرتی ہے اور کہتی ہے کہ اتنا پیسہ ہے آپ کے پاس، کس کام کا ہے؟ وہ ہمارے اس کام بھی نہ آ سکا۔ اس کا باپ کہتا ہے کہ اس میں بھی تمہاری ہی غلطی ہے، میں نے تمہیں کتنا سمجھایا تھا لیکن تم میری بات نہیں سمجھی۔ دوسری طرف نتاشا کو بھی طلاق ہو جاتی ہے اور نتاشا سوسائڈ کرنے کے کچھ عرصے بعد کچھ بہتر ہو جاتی ہے، اور دوسری طرف عدیل اکیلا رہ جاتا ہے اور دونوں کی آپس میں شادی ہو جاتی ہے اور مصطفیٰ کے گھر رہتے ہیں۔ اس طرح ہوتی ہے ڈرامے کی ہیپی اینڈنگ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ تب تک کے لیے دوستوں، اللہ حافظ۔